अस्सलाम वालेकुम जी जनाब, मैं हूँ आपकी राइटर स्मरवा मिर्ज़ा और लेकर आ चुकी हूँ कक मोया की 6 बहुत ही मज़े की एपिसोड। तो जल्दी से चलते हैं किसकी तरफ, लेट्स स्टार्ट। एक हफ्ता दोनों की छोटी मोटी झड़प और बहस जारी रही, मगर ज़रा आमना सामना कम हो गया क्योंकि अहोन ने स्कूल ज्वाइन कर लिया, जिस सबब उसका पूरा दिन स्कूल में गुजरता था। अफ्तारी और सहरी वो एक हफ्ते से ढाबे पर कर रहा था और अच्छी बात थी, इसे वहाँ का नॉन हाइजेनिक खाना सूट भी कर रहा था। करम दाद और हशाम साहब के बीच, अबीर और आहून के बीच होती झड़प हफ्ते से डिस्कस हो रही थी और फिलहाल कोई हतमी राय या नतीजा नहीं निकला था कि आखिर ये बोलाया ऊँट किस करवट बैठेगा। साहिल ने सजल के मशवरे पर वैसा भरपूर अमल तो ना किया, पर वो इस पूरे हफ्ते के बीच आहून और अबीर के अंदर खामखा की खुशफहमियाँ ज़रूर पूरी चालाकी से इंस्टॉल कर रहा था। आज सुबह से बीर चौधरी खेतों की जानिब कुछ सब्जियों की अपनी निगरानी में कटाई और सप्लाई में मसरूफ़ थी। जब तक सर पर रुक कर वो काम ना करवाती थी, इसे भी चैन ना आता और ना किसानों के हाथों में फुर्ती जागती। हिजर की काल सुनने अहुन जरा स्कूल की हदूद से निकलता, कमर सीधी करने खुद भी जमीनों की तरफ निकल आया। जानी, मैं जल्द तुझे आकर सरप्राइज करूंगा, बस सामान पैक कर लिया है, अब्बू जानी की परमिशन मिलने की देर है। मैं चाहता हूँ जब तू इस नागिन को अपने प्यार में डालने के बाद धक्का दे तो वो सीधी हिजर अलीम के पैरों में गिरे। हिजर जैसी मखलूक अक्सर बारिश के बाद निकलती थी, सोंडियों जैसी। ये मैं नहीं, आहुन जिब्राइल की इस लम्हे सोच थी जब इसे हिजर खामहा जहर लगा, जबकि अकाबी नज़र कुछ फासले पर किसानों के टोले से मुहातिबा बीर पर जमी थी। अगर तूने जिंदा रहना है और अपनी दर्जन भर गर्लफ्रेंड्स को प्यारा भी, तो यहाँ आने की गलती ना करी हिजर। तुझे फारसी समझ आती है, मैं इस सब में तेरी कोई मदद नहीं कर रहा, समझा? और तेरा यहाँ काम क्या है? क्या दोबारा से अबीर चौधरी का जूता खाने का मूड हो रहा है? बाज आ जा, क्योंकि अगर तू यहाँ आकर कोई हराफाती हरकत की तो ये तुझे पूरे गांव के लोगों के पैरों तले मसल डालेगी। आहून के लहजे की सरकशी से जिम में अपने डोले निहारता हिजर दहल ही तो गया। फोन कान से हटाकर यकीन किया कि ये वही यार है जो गांव की सरहद पार करते ही वैसे ही बला बन गया, जिससे इंतकाम को इसने आहून को यहाँ आने पर तरले डाले थे। तो अपने यार पर इसको फोकियत दे रहा है। भूल मत कि मैं बहुत जिद्दी चीज़ हूँ, जीते जी तो अपनी बेइज्जती नहीं भूलने वाला। तू मत करना मदद, पर तू मेरे साथ उसकी बेइज्जती का तमाशा तो देख सकता है ना। कुछ नहीं सुन रहा मैं, क्योंकि अब यारी की है तो निभा भी, वरना पूरी दुनिया को कहूँगा कि आहून बहुत बुरा दोस्त है। पीटना डाल दूंगा बच्चू, जल्द आता हूँ। हिजर ने गरम गरम उबलते जज्बात ठोके, चंद जुमले कहे तो उसकी बंद होती काल पर आहून को अजीब ही बेकली आड़े हाथों बर गई। व्हाट? उफ करीम चचा, ये डिलीवरी आज हो जानी चाहिए थी और आप ऐन वक्त पर कह रहे हैं कि गाड़ी सर्विस पर गई है। कितनी बार कहूँ कि ये सारे काम कटाई से पहले मुकम्मल किया करें। आपको इल्म होना चाहिए कि ये जनाज बर वक्त पहुँचना कितना ज़रूरी है। कबीर को किसान से झड़पता और इन पर बरसता देखे अहोन ने अपनी जैकेट को झटका देते सलवट झटकी और जरा जमीनों की तरफ हरामा बढ़ा। किसान कतार दर कतार अबीर के गन गरजे लहजे के पेश नज़र सहमे थे और अहोन उसके अकब में रुक गया, जहाँ सब किसान तो उसे देख सकते थे पर अबीर की उसकी जानिब पुश थी। फिजा में गैर महसूस कुन हद तक कबीर चौधरी के उजले लिबास की उठती खुशबू घुली, जो अहोन ने उसके इर्द गिर्द के हिसार में दाखिल होते ही शिद्दत से महसूस की। पुत्री, ये बेयकीन सी सवारियां होती हैं, ख़राब हो जाती। निज़ाम से पूछ ले, भले मैंने हफ्ते पहले ही दोनों बड़ी गाड़ियों की सर्विस करवाई है। चचा करीम के बस रोना बाकी था, हालांकि ये लोग वाकई अबीर को गुस्सा जान कर दिलाते थे। हफ्ते पहले वो दोनों गाड़ियां सर्विस के लिए गई ज़रूर थीं, पर वर्कशॉप पर उनकी ज़रा सी धुलाई होकर वापस हो गई थी। सर्विस करवाई होती तो वो जवाब ना देती। इतनी कूड़ मगज़ नहीं हूँ कि ऐसी बातों पर यकीन कर लूँ जो हवा में तीर हैं। फ़ौरन से निकले और दोनों की आधे घंटे तक सर्विस हो जानी चाहिए। आज के आज ये सारा जनाज़ पहुंच जाना चाहिए। अबीर ने किसी पर रहम ना खाते सख्त गुस्से से सबको एक सी नज़र में लिया, जबकि अहोन ने आगे बढ़कर जेब से अपनी गाड़ी की चाबी निकालकर करीम नामी चचा को थमाई। मेरी गाड़ी इस्तेमाल कर ले, अर्जेंट है जो भी। सर्विस करवा देता हूँ मैं किसी अपने आदमी को कहकर आपकी दोनों बरदार गाड़ियों की। और ज़्यादा डरने की ज़रूरत नहीं, ये यहाँ की ओनर होंगी, आप सब इसके ग़ुलाम नहीं हैं जो इसके डर से आपके सांस सूखे हैं। जाइए। आहून की मुदाखलत वो भी इस कदर अबीर के गुस्से को हवा दे गई। करीम चचा उसकी थमाई चाबी लेते गुम हुए तो बाकी किसान भी वापस अपने काम लगे। अलबत्ता आहून ने खुद की तरफ देखती अबीर चौधरी को देखा, जो सालिम निगलने वाली लग रही थी। क्या तकलीफ है आपको? कबीर ने कदरे तमीज़ से पूछा। आहून जिर्ज करते अंदाज में कंधे उचका गया।
ظلم نہیں برداشت کر سکتا۔ یہ لوگ آپ کے ساتھ کام کرتے ہیں، آپ کی ان زمینوں میں بیج ڈال کر جناس اگاتے ہیں، تو کیا اتنا بھی نہ کر سکتی کہ ان کی یہ چھوٹی غلطیاں درگزر کریں؟ پر نہیں، کچھ لوگوں کے اندر حاکمیت کا کیڑا ہوتا ہے جو ان کو چین لینے نہیں دیتا۔ آہون نے ہفتے سے چھوٹی موٹی جڑپ پر شاید ابیر کی بد زبانی مس ہی بہت کی کہ خود ہی زخمی شیرنی کو چھیڑ بیٹھا۔ حاکمیت کا کیڑا اس کیڑے سے ہر سود بہتر ہے جو آپ میں ہے، دوسروں کے معاملوں میں ٹانگ اڑانے والا کیڑا۔ کیا بہت زور سے کاٹا ہے جو پھدکتے ہوئے یہاں تشریف لے آئے میرے پیچھے؟ ہیں کون آپ مجھے یہ بتانے والے کہ کیا ٹھیک ہے اور کیا غلط؟ وہ بیجا الزام پر جبڑے بینچتا ابیر کی ذرا مقابل رکا تو وہ اس کے چہرے میں گلتے عتاب برے لہو پر اپنی جبین کی شکنیں زائل کرنے پر مجبور ہوئی۔ ابیر نے غور کیا تو آہون کے دائیں رخسار پر بنچے جبڑوں نے اس کی ڈمپل کو نمایاں کیا۔ میں اس گاؤں کے اسکول کا پرنسپل ہوں، اصول و ضوابط جہاں ٹوٹتے دیکھوں گا بولوں گا ابیر چودھری۔ وہ ایک تنتنے کے سنگ بولا، آواز میں غرور کی لہر سی تھی۔ اپنا یہ روب اسکول کے بچوں تک محدود رکھو، یہاں اگر تمہیں تعیناتی کی اجازت مل سکتی ہے تو یہاں سے تھر کے ریگستان میں ٹرانسفر بھی ہو سکتی ہے۔ وہ اسے سیدھا سیدھا دمکانے پر اتری۔ تم تھر بھیجو گی مجھے؟ وہ سخت غصے سے دانت پیسے بولا، آنکھیں یوں ابیر کی گرے آنکھوں میں ڈوبی تھی جیسے ان کو پھوڑ ڈالے گا۔ افریقہ کا جنگل بھی ہے آپشن۔ ابیر نے بھی ان کا جواب پتھر سے دیا، وہاں کی تو تم مقامی لگتی ہو، ویسی شکل ویسی زبان۔ آہون کا اختیار تمیز و تہذیب پر دفتن چھوٹا۔ اپنی حد میں رہو، تم اس وقت کسی ایری گیری سے نہیں ابیر چودھری سے مخاطب ہو، کسی میں جرت نہیں وہ میرے آگے بولے۔ وہ ہار نہ مانے اپنے آپ کو للکارتی شیرنی کی طرح شو کر گزری۔ آہون کہا مارتا ہنسا، ہاں کیونکہ سب کو پتا ہے تم پڑ جاؤ گی۔ آہون نے بدتمیزی کا کھلا آغاز کیا۔ ابیر نے بہت روکا خود کو مگر یہ آدمی حدیں پار کرتا جا رہا تھا۔ تم مجھے جانور کہہ رہے ہو؟ ابیر کے ملائم رخساروں میں ڈلی سرخی آہون نے بڑی گہرائی سے محسوس کی۔ وہ سچ میں چھونے سے میلی ہو سکتی تھی۔ اس کی 28 سال کی جوانی کا عروج جب اس کی اکڑ سے میل کھاتا تو ابیر کے رنگ و روپ کو دہکا دیتا۔ پھر اس کی گرے بے مثال آنکھیں، چہرے کا کبھی گرہن لگتی تو کبھی اضافی نہ سنبھالا جا سکتا حسن، چوائس جو نہیں چھوڑی، کہنا ہرگز نہیں چاہتا تھا۔ آہون نے ذرا دبتے ہوئے لڑنے کو بڑھائے قدم پیچھے موڑنے چاہے، در حقیقت تم ہو جانور۔ وہ دگنی رفتار سے جپٹی۔ آہون کے ضبط و برداشت کا شرازہ بکھرنے لگا۔ اب تم پنگے لے رہی ہو مجھ سے۔ آہون نے دانت نکوستے تنبیہ کی، یہ بازاری لینگویج میرے ساتھ بولنے کی غلطی مت کرنا۔ ابیر کو اس کا انداز سخت چبھا۔ تم آئے ہی کیوں ہو ادھر، بدتمیزوں کے سردار؟ کہاں سے لگتا ہے اتنے پڑھے لکھے ہو، لڑکی سے بات کرنے کی تمیز نہیں تمہیں؟ ابیر نے الٹا چور کو کوتوال کو ڈانٹے والا محاورے کی عملی تفسیر بن کر آہون جبرائیل کو ارشش کرنے پر مجبور کر دیا۔ لڑکی ہے کدھر؟ تم تو ہٹلر کی پہلی بگڑی اولاد ہو، تم نہ میرے منہ لگا ہی مت کرو۔ وہ الٹا جان چھڑوانے لگا، یہ سوچے بنا کہ یہاں اگر پہلی ٹانگ اسی نے اڑائی تھی۔ تمہارے منہ لگنے سے بہتر ہے میں زہر نگل لوں، سمجھے؟ ابیر نے ہار نہ مانی لیکن در حقیقت وہ آہون سے لڑ کر خوش نہ تھی۔ جاؤ نگلو، مر جاؤ اور ہم سب کو شکر ادا کرنے کا موقع دو ابیر چودھری۔ وہ لحاظ و مروت چولہے میں جونک اٹھا۔ آہون! وہ جبڑے کستی گرائی جبکہ وہ اپنے نام کی ایسی بے بس سی پکار پر مزاحمت پر تیار سا شخص تھم سا گیا۔ خود ابیر کو اس کا نام لینے کے بعد احساس ہوا وہ اپنی زندگی کی کتنی بڑی غلطی کر چکی ہے۔ ڈونٹ ڈو دس اگین۔ وہ ایک وارننگ کے سوا بنا کچھ اور کہے وہاں سے جیسے بفری موش بنا گیا۔ ابیر کا مزید دماغ چکرا کر رکھ گیا۔ جاہل! اپنے عتاب کو نکلتی جب ابیر پلٹی تو کسانوں کا ٹولہ منہ کھولے آنکھیں پھاڑے سے دیکھ رہا تھا۔ ابیر کی دبنگ گوری ملنے کی دیر تھی کہ سب تتر بتر ہوئے، وہاں سے غائب ہوئے۔ البتہ ابیر نے کھولتے ہوئے پلٹ کر آہون کو دیکھا تھا جو جاتا ہوا ایسا لگا کہ ابیر چودھری کا خوامخواہ دل بیٹھتا محسوس ہوا۔ چلو لکھتے ہیں، چونکہ اب لوہا گرم ہے تو ممکن ہے یہ لو لیٹر جلدی پر تیل بنے، لیکن خدا کے لیے سجل ٹھیک سے اور سوبر طریقے سے لکھوانا۔ ساحل اس وقت اپنے روم میں میٹرس پر تکیا گود میں رکھے پینسل اور ڈائری لیے بیٹھا، سامنے فیس ماسک لگا کر بیٹھی اپسرا سے مخاطب تھا جو یہاں ساحل شمشیر کی دنیا میں لیٹر لکھوانے وارد ہوئی تھی۔ آپ کو خود نہیں آتا لکھنا جو مجھ سے خدمات لے رہے ہیں؟ سجل نے آنکھیں سی پٹپٹائیں۔ آتا ہوتا تو میں یہاں ہوتا، تمہیں اپنے عشق میں پاگل کر چکا ہوتا لیٹر لکھ لکھ کر۔ ساحل نے سنجیدگی سے لکھنے کی ابتدا کی۔ آپ کو کیوں لگتا ہے ساحل جی کہ ابھی اپنے عشق میں پاگل کرنا باقی ہے مجھے؟ سجل کی سرگوشی پر ساحل نے گہری نظروں سے سفید اور پیلا لیپ منہ پر لگا کر بیٹھی، بالوں میں کرل چٹکیاں نصب کر کے بھی پیاری لگتی سجل کو دیکھتے عقب میں ٹیک لگائی۔ وہ فیل نہیں ہے ہمارے بیچ جو پیار کرنے والے کپلز میں ہوتی ہے، ہم ایک دوسرے کے لیے تڑپتے نہیں ہیں۔ ساحل کے شدید جذبات سنے سجل ہنس دی۔
वो ऐसी ही लापरवाहियों की आदी थी जैसे सबसे पहले खुद से उन्स था, फिर किसी दूसरे की बारी आती थी। मैं तो कभी ना तड़पूं, मुझसे हुआ ही नहीं जाना। आप फिर कोई और तड़पी और तरसी ढूंढे, मिलकर इसे आहें भरता देखेंगे। सरजल ने एक बार फिर बात मजाक में उड़ाई, पर साहिल को ऐसा जरूर लगा जैसे वो कुछ देर सांस नहीं ले सका। सरजल को एहसास ना होने दिया कि वो उसकी लापरवाहियों से बहुत सुलगता है, और तवज्जो जबरन लेटर पर डाली। लिखवाओ। वो स्पार्ट सा हुआ, पर सरजल ने कोई तवज्जो ना दी उसके बदलते लहजे पर। ओके तो लिखें, सबसे पहले मेरे दिल की धड़कन। सजल ने भरपूर जज्बात के संग इब्तदा की। साहिल ने आंखें निकालकर इस मलके जज्बात को देखा। मेरे दिन रात तुम्हारे ख्याल से कुछ ज़्यादा रोशन है। मेरी ज़िंदगी के मामलात एकदम तुम्हारी मौजूदगी से बदल से गए हैं। तुम्हारी एक झलक किसी ठठरते वजूद पर गिरती गरमाइश का सा असर छोड़ रही है। मैं तुम्हारे शहर में जकड़ चुका हूँ शहरजादी। साहिल ने हर हर लफ्ज़ पर आंखें उठाकर यकीन दहानी की कि ये वाकई सजल चौधरी है। शशद्दर ही तो रह गया। ये सब तुमने मुझे क्यों नहीं कहा? सजल की मुस्कुराहट इस शिकायत पर हंसी बनी, फिर वो साथ ही जहरीला सा शर्मा कर बेचारे साहिल का कलेजा जला गई। क्या पता आपके लिए मैं ये ऐसा सब महसूस ही ना करती हूँ। ये तो मैंने कल एफएम पर सुना तो वही रट कर सुना दिया, वरना मुझसे ऐसी बातें कहना दूर सोची भी नहीं जाती। अच्छा ना, आगे भी थी दो लाइंस, वो भी लिखे। बेचारे के अरमान मारने में कसर ना छोड़ते, वो अपनी ही धुन में मगन ये तक ना सोच रही थी कि किसी का दिल झुलसा रही है। सजल, हमारे बीच जो मिसिंग है ना, शायद मैं इसे कभी ना ढूंढ सकूं, लेकिन तुम्हें इस बात का एहसास कभी नहीं होगा कि मैं तुम्हारी लापरवाहियों से कितने दिन डिप्रेशन में रहता हूँ। साहिल शमशेर के मुकद्दर में ऐसी ही लापरवाह महबूबा दर्ज थी। वो उसके अगले दो जुमले सुनकर लिख तो रहा था, पर देख वो सजल को रहा था जो कभी मुस्कुराती, कभी हंसती, कभी शरारत से आंखें मटकाती रही। हो गया, अब इसे रूहान नामी डोल के हाथ दें कि बाजों को पहुंचाए, पर इसे मुंह बंद रखने के लिए रिश्वत देना मत भूलिएगा। मैं चली। वो अपना काम करवाती उठी और साहिल ने उसके हाथ को बेख्तियार पकड़ा, जिस सबब वो ज़रा उसकी ओर खिंचकर झुकी। क्या हुआ साहिल जी? सजल की आंखों से शरारत टपक रही थी जहां वो मोहब्बत देखना चाहता था। कुछ नहीं, जाओ। साहिल ने खुद उठे बिना देखे कहा और तेजी से कमरे से निकला, जिस पर सजल भी हैरत से हंसे पीछे ही निकली। साहिल के कदम मामू के ऑफिस रूम के बाहर रुके, जहां वो कुछ इलाकाई मुअज़्ज़ज़ लोगों के साथ बैठे गांव की नई तामीर होती सड़क के बारे डिस्कशन कर रहे थे। साहिल को दरवाजे में रुका देखे करमदाद ने अपने दोनों मेहमानों से माजरत की और कुर्सी मेज के बीच से निकलकर अपने लाडले के बेचैन तासरात टटोलते मुल्हिका सिटिंग लाउंज आए। खैरियत है मेरा पुत्र, क्या हुआ? मामू के शफीक इस्तफसार पर वो एक बार नजरें चुरा गया, मगर फिर हिम्मत किए मामू की आंखों में देखने लगा। मामू, मेरा और सज्जल का निकाह कब करवाएंगे? वो बहुत संजीदा मामला समझे थे, पर इतनी सी बात करमदाद को मुस्कुराहट दे गई। पुत्र, पढ़ते ले, जब तेरे हाथ में तेरे ख्वाबों की डिग्री होगी तो मेरी तरफ से तेरे लिए नाम मेरी दी सजल होगी। इस नालायक को भी ग्रेजुएशन पूरी करने देना, आगे ही अकल का घाटा है इसे। फिर तो कहेगी अब मैंने नहीं पढ़ना बाबा, मेरा अपना साइंटिस्ट है ना मेरे पास। काहे की जल्दी है तुझे? तेरे नाम की अंगूठी है तो सही उसके हाथ में। करमदाद भी शायद साहिल की बेचैनी तक नहीं पहुंच सके थे, और साहिल को अपने जज्बात का खुला इजहार करना आता भी ना था। मामू, अंगूठी उतरने में देर नहीं लगती, पर निकाह के दागों से जब उलझ जाए ना दिल, तो निकलना दूर उसका शहर तक झटकना मुश्किल होता है। मैं इसे लेकर थोड़ा इनसिक्योर हूँ, शायद समझा ना सकूँ आपको। साहिल ने अपनी कैफियत हर मुमकिन हद तक बयां की, पर करमदाद होशकुन सा मुस्कुराते उसका सीना थपक गए। इस जल्दी के लिए इनसिक्योर काहे को हो रहा है? इसे किसी और ने जेलने इस सदी हिम्मत ही नहीं करनी। सब पनाह मांगकर निकल लेंगे गरीब, और वैसे भी जुबान दी है तुझे तेरे मामू ने। फिर यकीन रख के दुनिया हिल सकती है, पर तेरे बाप जैसे इस मामू का फैसला नहीं बदलेगा। फिर भी अगर तुझे डर है तो मैं करता हूँ हाजरा और अबीर से इस बारे बात। रमज़ान के बाद कोई दिन देखकर हम तुम दो को इस मजबूत बंधन में बांध देते हैं। ये पहला लम्हा था जब साहिल को सांस खींचना ना पड़ा। ऐसा लगा दिमाग में जो नसें इस लड़की के खो जाने के वहम से सिकुड़ रही थी एकदम फैलने लगी हैं। मामू, थैंक यू मुझे हमेशा समझने के लिए। वो हर फिक्र से आज़ाद मुस्कुराया तो करमदाद को अपनी प्यारी आपा नजर आई इस बच्चे के खूबसूरत मुस्कुराते चेहरे में। क्यों ना समझूं, तू आपा की वाहिद अमानत है हमारे पास पुत्र। सजल, क्या तू जिस पर भी हाथ रखता मैं ला कर देता तुझे। तूने जिस खुददारी और हौसले से अपनी ज़िंदगी अब तक काटी वो मेरे लिए मुसरत हेज़ है। एक मर्द को तेरी तरह ही होना चाहिए,
مضبوط ہنسمکھ مہربان اور خوددار، بے غم ہو جا، میری دی سجل صرف تیری ہے۔ ماموں کے ہمیشہ یوں تسلی دینے پر ساحل واپس پرسکون ہو جاتا تھا، ورنہ کچھ دنوں بعد سجل کی نا امید کرتی حرکتیں ساحل کو بری طرح ڈاؤن کر دیتی تھی۔ وہ ماموں کے گلے لگتا مسکرا کر چلا گیا تو کتنی دیر کرمداد بھینا بھینا ہنستے رہے۔ ساحل نے واپس حویلی پہنچتے اپنے سب سے چھٹکے بدماش کو تلاشا تو جو حویلی کے باہر ہی یاروں کے ساتھ کنچے کھیلتا کھپ ڈالنے میں لگا تھا۔ اوے ہچر ادھر مار! ساحل کی ہانک پر روحان چودھری نے وہیں سے سانڈ سا گورا انکار کرتا تو ساحل دو ٹھوکتا، تبھی ادار کی شرافت لیے پاسا رکا۔ کچھ چاہیے تجھے؟ مطلب کچھ بھی؟ ساحل کی آفر سنتے ہی روحان جو مٹی مٹی ہوا تھا ساحل سے چپک ہی تو گیا۔ اوے جونک، میں نے اپنا لاڈ نہیں کہا تھا۔ ساحل نے پکڑ کر پرے کیا تو روحان دانت دکھاتے ہنسا۔ ساحل پا مجھے بابا تارک کی وڈی والی پستول لے دو نا، پورے 9,000 کی ہے، میرے کو بڑی پسند ہے۔ روحان کی ترسی خواہش پر ساحل نے اس کی تھوڑی پکڑے منہ پر کیا۔ گنڈے کی اولاد ہے تو جو پستول چلائے گا؟ ماموں کو بتاؤں تیری حسرتوں کی لسٹ؟ بیٹا ایسی چترول کریں گے نا کہ دوبارہ تو بابا تارک کی دکان کا منہ نہیں کرے گا۔ ساحل نے تو 12 سالہ اس معصوم بچے کا دل ہی کچل دیا، اور ادھر کچھ ہوتا ادھر روحان کے مگر مچھی آنسو شروع۔ تو پھر لفٹ کیوں کی تھی؟ روحان نے سوں سوں کرے پوچھا۔ بندے کے پتر والی چیز بتا دلاؤں گا، اور اس کے بدلے تجھے ایک کام کرنا ہے۔ ساحل نے اسے پکڑ کر ساتھ لے جاتے وہیں اوپن گارڈن میں لگے میز پر بٹھاتے خود کرسی سنبھالی۔ اچھا پھر مجھے 10 درجن بنٹے لے دو نا ساحل، میں سارے ہار گیا، تم جو کہو گے کروں گا۔ یہ خواہش ذرا معقول تھی، تبھی ساحل نے حامی بھری۔ ٹھیک ہے، اب غور سے سن، یہ ایک کاغذ ہے، اسے بنا کھولے تو نے ابیر باجی تک پہنچانا ہے اور کہنا ہے یہ ماسٹر جی نے بھیجا ہے، بس اتنا کام ہے۔ ساحل نے اپنی جینز کی جیب سے وہ لیٹر نکال کر روحان کے ہاتھ میں دباتے ساتھ تاکید کی، جس پر روحان نے فوراً سر ہلایا۔ باجو جتی تو نہیں مارے گی نا اس پر؟ آج وہ بڑے غصے میں ہے، پہلے میرے اسکول سے چھٹی کرنے پر مجھے مکہ پڑا، پھر ڈیرے پر کچھ ہوا تپی ہوئی ہے، اب اگر اس میں کچھ پٹھا لکھا ہوا نا تو مجھے الٹا ٹانگے گی وہ۔ روحان کو اپنی ننھی جان کے تو گویا لالے پڑے تھے۔ نالائق، چھٹی کی ہی کیوں، گندم دے کر پاس کروانا پڑے گا، سدھر جا۔ اور تجھ سے بہت پیار کرتی ہے نا باجو میری جان، بس ظاہر نہیں کرتی۔ تو دیکھ کر دوڑ آنا، رکنا مت، اور میں تجھے باڈی گارڈ کی طرح پروٹیکٹ کروں گا میرا سونا ویر۔ ساحل نے بہلا پھسلا کر گدھے کو باپ بنایا، اور بیچارہ سادگی کا مارا روحان اس آفت کے پرکالے پر یقین کرے خط پہنچانے بھی دوڑ گیا۔ البتہ ساحل ضرور اب نئی ہلچل کا منتظر تھا، کیونکہ اب فائٹ اکھاڑے سے باہر آ چکی تھی اور اس مقابلے کو دیکھنے کی سوچ ہی بڑی مسرور تھی۔ جاری ہے کیسی لگی قسط، اب سے انشاءاللہ روز اس کی قسط دینے کی کوشش ہوگی۔ رسپانس ٹھیک کریں پلیز، بیسٹ سین اور ڈائلاگ ضرور بتائیں، اور چینل لازمی سبسکرائب کریں۔ تو ملتے ہیں بہت ہی مزے کی ایپیسوڈ 7 میں۔ اب پہلے یوٹیوب پہ ایپیسوڈ آئے گی، اس کے بعد فیس بک پہ آئے گی، ٹھیک ہے؟ تو یوٹیوب پہ پڑھنے والوں جاگ جاؤ۔ تو ملتے ہیں ہم ایپیسوڈ 7 میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔